वबरकातुहू। शहनशीन पे तशरीफ़ फरमा ग्रामी क़दर मोहतरमुल मुक़ाम हैदराबाद कारवान के MLA मोहतरम कौसर मोहिउद्दीन साहब, शहनशीन पे तशरीफ़ फरमा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन महाराष्ट्र के जनरल सेक्रेटरी मराठवाड़ा के सदर मोहतरम जनाब फ़िरोज़ ख़ान लाला साहब, शहनशीन पे तशरीफ़ फरमा यूथ महल के ज़िला सदर मोहतरम जनाब इरफान साहब, निज़ामाबाद के ज़िला सदर मोहतरम जनाब शकील अहमद साहब, हैदराबाद से आए हुए तमाम मोअज़्ज़िज़ कॉरपोरेटर्स, निज़ामाबाद के मोअज़्ज़िज़ कॉरपोरेटर्स, शहनशीन पे तशरीफ़ फरमा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ओहदेदारान, ज़िम्मेदारान, मुहिबान मजलिस, इस इंतखाबी जलसे में मौजूद नौजवानों, दोस्तों और बुज़ुर्गों, यकीनन आप लोग इस बात से बाखूबी वाकिफ़ हैं कि ये एक इंतखाबी जलसा है जो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से मुनक़्क़द किया गया है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने नांदेड़ से अपने नामज़द उम्मीदवार, जिसको हम और आप सैयद मोइन के नाम से जानते हैं, अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब ने पूरे एतमाद के साथ, पूरे यकीन के साथ हमारे दरमियान में दिया है और अपील की है कि अपने वोट का हक इनके हक में करके इन्हें भारी अक्सरियत से कामयाब करें। अजीज साथियों, ये जलसे लगाना, आप लोगों के दरमियान में आना, अपनी बात को रखना, मकसद ये है कि इस पुरफितन दौर में जो हालात चल रहे हैं, जो मजालिम हम लोगों पर हो रहे हैं, उनकी हकीकत आप लोगों के सामने रखना और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की क्यों कर ज़रूरत है, इसके मकसद क्या है, ये आप लोगों के दरमियान में रखने के लिए हम लोग आए हैं। अजीज साथियों, नक़ीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब जिन अज़ाइम को लेकर पूरे मुल्क अजीज़ में अपने दौरे लगा रहे हैं और हर गली हर कूचा जाकर अपनी सदाए एहतजाज को बुलंद कर रहे हैं, और आपसे अपील सिर्फ इतनी कर रहे हैं कि अपनी सफ़ों में इत्तेहाद को पैदा करें, इंतशार को ख़त्म करें, एक मरकज़ी सियासी पर जमा हो जाए, क्योंकि हालात पुरफितन हैं। लोग ये चाह रहे हैं कि किस तरह से आपको झंझोड़ा जाए, लोग ये चाह रहे हैं कि किस तरह से आप पर मजालिम किए जाए। अजीज साथियों, आप तमाम जानते हैं कि बीजेपी इख्तिदार में आने के बाद इस मुल्क के अजीम के लिए कोई तरक्याती बिल नहीं लेकर आई। जब कभी भी बीजेपी ने कोई बिल लाई तो वो मुसलमानों की दिल आज़ारी करने के बिल लेकर आई। जब कभी कोई बिल लाई तो हमारे मजहबी जज्बात को मजरू करने के बिल लेकर आई। जब कभी बिल लाई तो दलितों को परेशान करने के बिल लाई। अजीज साथियों, ताजुब तो ये बात का है कि हमने जिन नुमाइंदों को हमारी आवाज उठाने के लिए ऐवान में भेजा, जब हमारे खिलाफ बिल आए तो ये खामोश थे, ये तमाशाई बने हुए थे। लेकिन आपकी और मेरी सर की आंखों ने देखा है कि हमारे खिलाफ जब कभी भी पार्लियामेंट में बिल आया, मुझे इस बात का फख्र है कि मेरे कायद नक़ीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब ने अपने सदाए एहतजाज को पार्लियामेंट में बुलंद किया। अजीज साथियों, कई बार उनका मजाक उड़ाया गया कि आप तन्हा हैं, आप अकेले हैं, आपके विरोध करने से, आपकी मुखालिफत करने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मेरे कायद ने कहा कि अल्लाह मेरे साथ है, कोई साथ हो या मत हो। अजीज साथियों, वो तन्हा लीडर हमारे लिए जब आवाज उठा रहा है तो क्या अब वक्त का तकाजा नहीं है कि हम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के शाना बाशाना खड़े होकर इसके मनगढ़ की ताकत को मजबूत करें। अजीज साथियों, और मजलिस की मनगढ़ की ताकत क्या है? अजीज साथियों, मनगढ़ की ताकत सिर्फ आपका इत्तेहाद है कि आप एक इत्तेहाद के जरिए हमारे नुमाइंदों को ऐवान में भेजें। और हम हमारे नुमाइंदे ऐवान में सिर्फ इसलिए जाना चाहते हैं, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कभी भी ये नहीं चाहती कि हम सत्ताधारियों के साथ बैठे, हमारा चीफ मिनिस्टर हो, हमारा प्रधानमंत्री हो, हमारी गाड़ियों पे लाल बत्तियां हो, हमारी ऊंची ऊंची गाड़ियां हो, हम वजारत हो। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कभी भी ये नहीं चाहती। अजीज साथियों, खुदारा हमारा
ہمارا مقصد یہ ہے کہ آپ کی آوازوں کو کس طرح سے آواز میں پہنچائے، کس طرح اس کو ہم حکومت کے سامنے رکھے، کس طرح ہم حکومت کا گریباں پکڑے۔ بس یہی مقصد کے لیے ہم لوگ چاہ رہے ہیں کہ ہمارے نمائندے آپ لوگوں کے درمیان میں سے اٹھ کے ایوان میں جائے۔ عزیز ساتھیوں، مجھے فخر اس بات کا بھی ہے کہ ناندیڑ ہمارا انقلابی زمین ہے کہ جب کبھی بھی چاہے پارلیمنٹ میں کوئی ہمارے خلاف بل پاس ہوتا ہے یا اسمبلی میں کوئی بل پاس ہوتا ہے تو آپ کی تعاون سے آپ کے خادم مجلس اتحاد المسلمین کے سپاہی، چاہے وہ سید معین ہو، چاہے وہ فیروز خان لالا ہو، انہوں نے اپنی صدائے احتجاج کو بلند کیا۔ چاہے وہ سی اے کا قانون ہو، این آر سی کا قانون ہو، سب سے پہلے مہاراشٹر میں مجھے اس بات کو بولتے ہوئے فخر محسوس ہوتا ہے کہ سب سے پہلے مہاراشٹر میں آپ کے تعاون سے مجلس اتحاد المسلمین کے انہی شعروں نے اس کی صدائے احتجاج کو بلند کیا تھا۔ عزیز ساتھیوں، مجھے یہ بات بھی اچھے سے یاد ہے کہ جب وشال گڑھ کا واقعہ ہوا، ہمارے خلاف مظالم ہوئے، گھروں کو توڑ دیا گیا، مسجد کی بے حرمتی کی گئی، وہاں پر قرآن پاک کی بے حرمتی کی گئی، جب ہم نے احتجاج کو بلند کیا تو مجھے اس بات کا بھی فخر ہے کہ وہ انقلاب بھی، وہ احتجاج بھی ہماری سرزمین ناندیڑ سے ہوا اور آپ لوگوں کے تعاون سے ہوا۔ عزیز ساتھیوں، اس میں سروں کے سمندر کے مانند مسلمانوں نے حصہ لیا اور اپنے وروध کو حکومت کے سامنے رکھا۔ عزیز ساتھیوں، ایک بات اور یاد آتی ہے کہ جب ہمارا احتجاج چل رہا تھا، احتجاج تو ہمارا ظلم کے خلاف تھا نا، ہمارا احتجاج یہ نہیں تھا کہ ہندو مسلم، ہمارا احتجاج ظلم کے خلاف تھا، جو ظلم ہوا تھا اس کے خلاف ہمارا احتجاج تھا۔ لیکن میں نے یہ بھی دیکھا کہ ہمارے ووٹوں سے جیت کے جانے والا ایم ایل اے اس احتجاج میں نظر نہیں آیا۔ جب پوچھا گیا کہ بھئی ہم پہ مظالم ہو رہے ہیں اور آپ کو ہم نے ووٹ دے کر اسمبلی میں بھیجا تھا، تو پھر کیا وجہ ہے کہ ہم جب احتجاج کر رہے ہیں تو آپ نظر نہیں آ رہے؟ تو مجھے شرم آتی ہے یہ بات بولتے ہوئے کہ اس نے یہ کہا کہ بھئی میرا سماج ناراض ہو جائیں گا۔ کیا یہی سوچ کے ہم نے اس کو اسمبلی میں بھیجا تھا کہ اگر اس کا ہم پہ کوئی مظالم ہوتے ہیں تو وہ اپنے سماج کا خیال کر کے ہمارے احتجاجات میں نہ آئے؟ عزیز ساتھیوں، بات یاد رکھیے کہ دوسروں کے کھاندوں پر صرف ہم اپنا سر رکھ کے رو سکتے ہیں عزیز ساتھیوں، یا دوسروں کے کھاندوں پہ صرف ہمارے جنازے اٹھ سکتے ہیں عزیز ساتھیوں۔ باقی ہمارے کو دوسروں کے کھاندے سے اگر ہم مدد چاہیں گے تو ہم کو وہ مدد نہیں ملے گی۔ مدد کیسے ملے گی؟ کہ ہم کو ہمارے بازوؤں کو مضبوط کرنا پڑے گا، ہمارے منگڑ کی طاقت کو مضبوط کرنا پڑے گا۔ تو مجلس اتحاد المسلمین ہر اسٹیج سے جو آپ کو پیغام دیتی ہے، وہ پیغام یہ ہوتا ہے کہ اتحاد اور اتحاد۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ اتحاد کے ذریعے اپنی ایک سیاسی جماعت مجلس اتحاد المسلمین کو مضبوط کرے تاکہ ہم وقت کے ظالم حکمراں کا گریباں پکڑ سکے۔ عزیز ساتھیوں، یہی مقصد کے تحت آپ لوگوں کے درمیان میں آنا ہوتا ہے۔ عزیز ساتھیوں، بہت سارے واقعات ہیں، اب ایسا بھی نہیں ہے کہ سیاست دو چار لوگوں کو معلوم ہے یا ملک بھر کے حالات دو چار لوگوں کو معلوم ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ملک عزیز میں مسلمانوں کے خلاف خاص طور پر کن سازشوں کے تحت مظالم کیے جا رہے ہیں، کس کے بولنے پہ مظالم کیے جا رہے ہیں، کس کی پشپناہی میں مظالم کیے جا رہے ہیں، لیکن ہم جن کو ووٹ دے کر بھیجتے ہیں وہ کبھی بھی آپ کے شانہ بشانہ کھڑے نہیں ہوتے عزیز ساتھیوں۔ اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہماری درمیان سے ہم سید معین جیسے جیالوں کو ایوان میں بھیجے تاکہ وہ ہماری بے باکی سے ہماری نمائندگی کر سکے۔ عزیز ساتھیوں، مجھ سے بیشتر بھی مقررین نے تمام تر حالات کو آپ کے سامنے رکھا۔ پورنا سے آئے ہوئے میری بہن نے بھی آپ کے سامنے پرجوش انداز میں ملک کے حالات کو رکھا۔ میں سلام کرتا ہوں ہماری بہن کو کہ اس کے دل میں یہ جذبہ ہے، اس کے دل میں تڑپ ہے، یہ درد ہے کہ جو مظالم ہو رہے ہیں اس کے خلاف، اس اندھیرے کے خلاف اگر ہم کو کہیں بھی ہم اگر اپنا چراغ روشن کر پاتے ہیں تو انشاءاللہ وہ جو ظلم ہے وہ ختم ہوگا انشاءاللہ۔ عزیز ساتھیوں، اس پرفتن دور میں مجلس اتحاد المسلمین ایک ایسی امید ہے ہم لوگوں کے درمیان میں، یا مظالم جو مظلوم لوگ ہیں ان کے لیے ایک ایسی جو امید ہے، اس امید کی پورا کرنے کے لیے عزیز ساتھیوں ہم کو 20 تاریخ کے دن ہم کو پورے اعتماد اور اطمینان کے ساتھ مجلس اتحاد المسلمین کے امتیازی بٹن کو دبا کر
सैयद मोइन को ऐवान में भेजना है। अजीज साथियों, हम अकेले सैयद मोइन को नहीं बल्कि हम औरंगाबाद से इम्तियाज जलील को भी भेज रहे हैं, मुंबई से भेज रहे हैं, शोलापुर से भेज रहे हैं। अजीज साथियों, अगर हमारे 7-8 नुमाइंदे वहां पर होंगे तो मैं नहीं समझता कि जो बीजेपी की आइडियोलॉजी पर चल के जो नए नए जोकर आके मुसलमानों के खिलाफ बयानबाजियां करते हैं, जैसे कि नितेश राणे ने हाल ही में मुसलमानों के खिलाफ जहर अफशानी की। अजीज साथियों, आपके जहन को मैं असेंबली में ले जाना चाहता हूं कि सोच कर देखिए कि सैयद मोइन, इम्तियाज जलील और कई हमारे एमएलए बैठे हुए, तो क्या इन जोकरों की ऐसी हिम्मत होगी कि मुसलमानों के खिलाफ जहर अफशानी करो? अजीज साथियों, यही अपील लेकर आप लोगों के दरमियान में आए हैं कि नखीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब ने जिस बेबाक सिपाही को हमारे दरमियान में दिया है, जरूरत इस बात की है हम मुत्तहिद होकर, मुनज़्ज़म होकर, पूरे एतमाद के साथ हम लोग मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के इम्तियाजी निशान बटन पर दबाकर हम लोग सैयद मोइन को ऐवान में भेजे। अजीज साथियों, मैं ये जानता हूं कि मेरी आवाज जहां तक जा रही है, पसे पर्दा बैठकर सुनने वाली मेरी इज्जतदार मां और बहनों से भी मेरी गुजारिश है कि आप लोग 20 तारीख के दिन पूरे इत्मीनान और एतमाद के साथ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हक में अपना वोट करें और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सिपाही सैयद मोइन साहब को ऐवान असेंबली में पहुंचाए। बस इसी गुजारिशात के साथ अपनी बात को खत्म करता हूं। खुदा हाफिज़।